पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबारी हफ्ते के पहले दिन नया रिकॉर्ड बन गया। स्टॉक मार्केट मुल्क की तारीख की नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। 100 इंडेक्स 56,000 से भी ऊपर चला गया। 100 इंडेक्स में 790 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा 56,182 पॉइंट्स पर ट्रेड हो रही है। इंटरबैंक में डॉलर 87 पैसे महंगा 287 रुपये 90 पैसे का हो गया। गुज़िश्ता कारोबारी रोज से डॉलर 287 रुपये 3 पैसे पर बंद हुआ था। ओपन मार्केट में डॉलर का 288 रुपये में लेन देन जारी है। पाकिस्तान और IMF में जायज़ा मुज़ाकरात का आखिरी दौर। पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात आज से शुरू होंगे। IMF अपने मुतालबात और सिफारिशात से पाकिस्तानी वफ्द को आगाह करेगा। फॉरेन एक्सचेंज रेट के हवाले से मेहमान वफ्द को ब्रीफिंग दिए जाने का इम्कान। पाकिस्तान पहले जायजे के लिए IMF की तमाम अहम शराइत पूरी कर चुका है। मुज़ाकरात 3 अरब डॉलर्स के कलील मुद्दती प्रोग्राम के तहत हो रहे हैं। जायजे की कामयाबी पर पाकिस्तान को तकरीबन 71 करोड़ डॉलर की दूसरी किस्त मिलेगी। तहरीक इंसाफ के दौर में सरकारी खजाने को नुकसान पहुंचाने का इंकशाफ ऊपर से लेकर नीचे तक सब बहती गंगा में हाथ धोते रहे। ऑडिटर जनरल ऑफिस की रिपोर्ट ने भांडा फोड़ दिया। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से सरकारी पेंशन याफ्ता मुलाजमीन और उनकी बीवियों को 3 करोड़ 77 लाख रुपए से ज़ायद की अदायगियाँ की गईं। दस्तावेज के मुताबिक ग्रेड 1 से 20 तक के हाजिर सर्विस और पेंशन याफ्ता मुलाजमीन और उनकी बीवियों को नवाजा गया। 27,88,000 मुस्तहकीन के शनाख्ती कार्ड ही रिकॉर्ड में ना होने का इंकशाफ। इनको मजमूई तौर पर 35 अरब 33 करोड़ रुपए से ज़ायद अदायगियाँ की गईं। BISP इंतजामिया का कहना है कि लिस्ट नादरा की जानिब से फराहम की गई, बाद में उसे ब्लॉक कर दिया गया। मुलाजमीन के खिलाफ कवायद के मुताबिक कार्रवाई शुरू हो गई। लाहौर में फिर स्मॉग के बादल छा गए। आलूदा शहरों की फहरिस्त में बाकू का शहर आज फिर दुनिया में दूसरे नंबर पर। फजाई मयार कल से भी खराब। एयर क्वालिटी इंडेक्स 333 रिकॉर्ड किया गया। मौसम की खबर देने वालों का कहना है कि शहर में अगले 24 घंटों में बारिश का कोई इम्कान नहीं। तिबी माहिरीन का आवाम को मास्क इस्तेमाल करने का मशवरा। उधर स्मॉग के बायस पंजाब के 8 अजला में बंद तालीमी इदारे दोबारा खुल गए। हुकूमत ने स्मॉग की शिद्दत के बायस तालीमी इदारों में 4 रोज की छुट्टी दी थी। बुशरा बीबी, फराह गोगी, फवाद चौधरी की आज नैब तलबी। चेयरमैन PTI की अहलिया का स्टेटस मुल्जिम में तब्दील कर दिया गया था। 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल में बुशरा बीबी को दिन 2 बजे नैब रावलपिंडी बुलाया गया। अराजी मुकदमे में साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी तलब आज 10 बजे पेश होने का हुक्म दिया गया था। ताहाल अभी तक पेश न हुए। फराह गोगी को 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल में दिन 3:30 बजे मुश्तरका तहकीकाती टीम के सामने पेश होने का हुक्म। सिक्योरिटी खदशात के बायस साइफर केस के जेल ट्रायल का फैसला। चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी का जेल में ट्रायल होगा। वफाकी काबीना ने मंजूरी दे दी। काबीना ने सर्कुलेशन के जरिए वजारत कानून की समरी की मंजूरी दी। चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ साइफर केस की समाअत 14 नवंबर को अडियाला जेल में होगी। साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ के दौरा बलूचिस्तान में तब्दीली। आज की बजाय कल रवाना होंगे। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ भी साथ जाएंगे। अहम सियासी शख्सियात की नून लीग में शमूलियत का इम्कान। कायद मुस्लिम लीग नून दौरे में अहम सियासी शख्सियात से मुलाकात करेंगे। इलेक्शन के हवाले से बातचीत की जाएगी। बलूचिस्तान अवामी पार्टी के साथ सीट एडजस्टमेंट के मुआहदे का भी ऐलान मुतवक्के। नवाज शरीफ बलूचिस्तान में पार्टी रहनुमाओं से भी मुलाकात करेंगे। इलेक्शन सियासी जमातों के दरमियान होना चाहिए, इदारों और जमातों के दरमियान नहीं। पाकिस्तान में 2 ही लोग खामोश हैं, नवाज शरीफ या मैं। 21 को नवाज शरीफ वापस आया और 22 को मैं वापस आया। मैंने हमेशा गेट नंबर 4 का साथ दिया, लेकिन मुझे नजर लग गई। नवाज शरीफ को कब नजर लगती है इसका इंतजार करूंगा। शेख रशीद की अदालत पेशी के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू बोले, किसी को समझ नहीं आ रही मुल्क की सियासत किस तरफ जा रही है। साबिक वज़ीर दाखिला पंजाब पुलिस की जानिब से दर्ज मुतअद्दिद मुकदमात के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच में पेश। अदालत का पिटीशन के तमाम एतराज़ात खत्म करके समाअत के लिए फिक्स करने का हुक्म। लापता शहरी आसमान और ज़मीन के दरमियान कहीं भी हैं तो ढूंढकर अदालत में पेश करो, बस बहुत हो गया। लापता शहरी लाकर अदालत में पेश करो वरना IG सिंध को तलब कर लेंगे। अगर लापता शहरी सूबाई हुकूमत के पास नहीं तो फिर कहाँ गए? JITs इजलास का क्या फ़ायदा जब बंदा ही बरामद नहीं कर सकते।
جسٹس عدنان الکریم میمن کے لاپتہ افراد کی بازیابی سے متعلق کیس میں ریمارکس۔ سندھ ہائی کورٹ کا ایس ایس پی اور ایس پی گلشن کو گرفتار کر کے 25 نومبر کو پیش کرنے کا حکم۔ آئندہ سماعت پر جے آئی ٹی سربراہ ذاتی حیثیت میں طلب۔ مسلم لیگ نون اور ایم کیو ایم کی کراچی میں بیٹھک خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں ایسی جمہوریت چاہتے ہیں جس کے ثمرات عوام تک پہنچے، ملک کا آئین عام آدمی کے حقوق کا تحفظ کر سکے، حکمران دوست آئین اب مزید نہیں چل سکتا، نون لیگ اور ایم کیو ایم کے اشتراک کی برکت سے پورا پاکستان مستفید ہوگا۔ خواجہ سعد رفیق بولے پارٹی منشور میں عدلیہ کے حوالے سے بھی قانون سازی شامل ہے، احتساب کے نظام کو بھی درست کرنے کی ضرورت ہے، موجودہ نیب کے نظام پر بھی تحفظات تھے، ہمارا اتحاد چلے گا نہیں دوڑے گا۔ سندھ کے سیاسی محاذ پر مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی آمنے سامنے، لیگی رہنماؤں کے مشن کراچی پر شرجیل میمن نے تنقیدی تیر چلا دیے، بولے نون لیگ اور ایم کیو ایم کا اتحاد 0 ہے، نون لیگ ہمیشہ دھاندلی سے اقتدار میں آئی، نہیں چاہتے کوئی اور شخص ملک پر تھوپا جائے، آئندہ الیکشن میں مقابلہ سندھ نہیں وسطی پنجاب میں ہوگا، 8 فروری کو نون لیگ کو بری شکست ہونے جا رہی ہے، چاہتے ہیں ماضی کی تلخیوں کو بھلا کر آگے چلا جائے۔ نگران وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جسٹس ریٹائرڈ سید ارشد حسین شاہ نے ذمہ داریاں سنبھال لی، وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ آمد چاکو چبند دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا، وزیر اعلیٰ کے پی نے اپنے دفتر میں عملے کے ساتھ تعارفی ملاقات کی۔ ادھر خیبر پختونخوا کے نگران کابینہ کی تشکیل کے لیے اہم صنعتکاروں کی گورنر سے ملاقات، سابق صوبائی کابینہ کے 5 وزراء کی دوبارہ شمولیت کے لیے اہم شخصیات سے ملاقاتیں، نگران وزیر اعلیٰ مشاورت کے بعد حتمی فہرست جاری کریں گے۔ کراچی میں غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف شکنجہ ایک بار پھر سخت، پولیس کا رات گئے سہراب گوٹ الاسف اسکوائر میں سرچ آپریشن، گھر گھر تلاشی، 300 کے قریب مشتبہ افراد کو حراست میں لے لیا گیا، قوائف مکمل نہ ہونے پر ہولڈنگ کیمپ منتقل۔ ادھر غیر قانونی افغان شہریوں کی اپنے وطن واپسی کا سلسلہ جاری، ملک بھر سے گزشتہ روز 3000 سے زائد غیر قانونی افغان باشندے اپنے ملک واپس چلے گئے، اب تک 2,20,000 سے زائد افغانی اپنے ملک چلے گئے ہیں۔ نگران پنجاب حکومت صوبے کی ترقی کے لیے کوشاں، پنجاب میں عوامی فلاح کی 107 ترقیاتی اسکیموں کے لیے 2.6 بلین روپے مختص، پینے کے پانی، نکاسی آب اور سڑکوں کی مرمت کی اسکیمیں شامل۔ محکمہ خزانہ پنجاب نے ترقیاتی اسکیموں کی منظوری دے دی، حتمی منظوری الیکشن کمیشن سے لی جائے گی۔ ایم کیو ایم پاکستان کے رہنما روب صدیقی کو دل کا دورہ، اسپتال منتقل کر دیا گیا، ترجمان NICVD کا کہنا ہے روب صدیقی کی اینجیوپلاسٹی سٹینٹ ڈال دیا گیا، روب صدیقی کی سندھ ہائی کورٹ میں پیشی تھی، وہیں سینے میں تکلیف کے باعث طبیعت خراب ہوئی۔ سندھ بھر میں ایک بار پھر ملیریا مچھر بے قابو، گزشتہ 24 گھنٹوں میں 2248 افراد میں وائرس کی تصدیق ہوئی، رواں سال صوبے میں ملیریا کے 4,80,000 سے زائد کیسز رپورٹ ہو چکے۔ محکمہ صحت کے مطابق کراچی میں 16 افراد میں ملیریا کی تصدیق ہوئی، متعدد افراد مختلف ہاسپٹلز میں زیر علاج ہیں۔